वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को दोबारा से आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएंगे कि चेयरमैन PHA ने गैर कानूनी तशहीर करने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने के अहकाम जारी कर दिए। चेयरमैन PHA से हमीद ने कहा कि माली साल 2020-21 के लिए ठेका अभी तक अलॉट नहीं किया गया, इस वजह से PHA ऑफिस तमाम वाजिबात वसूल कर रहा है। शहरी PHA आउटडोर एडवर्टाइजमेंट टैक्स की मद में किसी भी शख्स को अदायगी ना करें। आउटडोर एडवर्टाइजमेंट के लिए NOC हासिल करने के लिए महकमा PHA हेड ऑफिस मार्केटिंग ब्रांच राब्ता करें। अगर कोई भी शख्स बगैर इजाजत तशहीर करेगा तो उसके खिलाफ महकमाना कार्रवाई की जाएगी। टिकट होल्डर NA82 जमात इस्लाम फुरकान अजीज भट्ट ने कहा कि शहर के मुख्तलिफ इलाके सेहत, सफाई, सीवरेज समेत दीगर मसाइल में घिरे हुए हैं। मुस्लिम लीग नून के बाद तब्दीली सरकार के दौर में भी अवाम के साथ सुतेलों वाला सलूक रवा रखा जा रहा है, जो कि सरासर जुल्म और ज्यादती के मुतरादिफ है। उन्होंने कहा कि इस हल्का से मुंतखब होने वाले मुस्लिम लीग नून के उस्मान इब्राहिम अवामी मसाइल हल करवाने की बजाय सिर्फ इक़्तिदार के मजे लूटते रहे, जिसकी वजह से NA82 का हल्का मसाइल का गढ़ बन चुका है। उनका कहना था कि तब्दीली सरकार के दौर में भी इन इलाकों को एक सोची समझी साजिश के तहत मुसलसल नज़रअंदाज किया जा रहा है। इलाका भर में जगह जगह गंदगी के ढेर लगे हुए हैं। ताफुन और बदबू ने इलाका मकीनों का जीना हराम कर रखा है। फुरकान अजीज भट्ट का मजीद कहना था कि कमिश्नर गुजरांवाला डिवीजन गुलजार हुसैन शाह और डिप्टी कमिश्नर सुहेल अशरफ ने भी NA82 में मसाइल को हल करने की बजाय अवाम को हालात के रहमो करम पर छोड़ दिया है। उन्होंने कहा कि अगर मसाइल के हल में मजीद ताखीर की गई तो ईद के बाद हल्का के अवाम सड़कों पर निकल कर शदीद एहतजाज करेंगे। खबर शामिल करेंगे वजीराबाद से, जहां नौसरबाजों ने कुर्बानी के जानवरों को भी ना बख्शा। जाली खाल लगाकर मेंढे को मोटा ताज़ा दुम्बा बना दिया। गखड़ के रिहायशी मोहम्मद रमजान ने अपने कमसिन बेटे की जिद पर 15,000 रुपए उधार रकम लेकर गुज़श्ता रात दुम्बा खरीद कर घर ले आए। अगले रोज उस दुम्बे को नहलाने पर मालूम हुआ कि नौसरबाज व्यापारी ने मेंढे पर दुम्बे की खाल चढ़ा रखी थी। आपको एक और अहम खबर से आगाह करते चलें कि अड्डे की अलॉटमेंट पर बेकारियों का झगड़ा, थप्पड़ों मुक्कों का आज़ादाना इस्तेमाल, पुलिस आने से कबल बेकारी रोपोश हो गए। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे नुमाइंदा रग्स न्यूज़ मिर्ज़ा फयाज से। जी फयाज, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, सियालकोट रोड वंजोवाली के करीब यू टर्न के 2 मकामात पर कुछ अरसा से भिखारनों का भीख मांगने का धंधा जारी था कि इसी दौरान 2 नई भिखारनों ने अपने दीगर साथियों की मदद से अड्डा पर कब्जा जमाने की कोशिश की और इस पर इनकी आपस में लड़ाई शुरू हो गई और एक दूसरे पर मुक्कों थप्पड़ों की बारिश कर दी। इस दौरान काफ़ी राहगीर इकट्ठे हो गए और पुलिस को इत्तला दी, जिस पर भिखारन औरतें इर्द गिर्द के मोहल्लों में रूपोश हो गईं। जी बहुत शुक्रिया फयाज हमें अपडेट करने का। गोल्डन और फाउंडर ग्रुप के मरकजी रहनुमा अता फरीद चौधरी ने कहा कि चैम्बर सियासत में किसी से ज़ाती इख्तलाफ नहीं बल्कि नज़रियाती इख्तलाफात ज़रूर हैं। अब ड्राइंग रूम की सियासत और बारी सिस्टम नहीं चलने देंगे। मफादात की खातिर दूसरों का सेहरा लेने वाले कल के दुश्मन आज के दोस्त बन गए हैं। गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स को अब तक ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा। उन्होंने कहा कि शेख आमिर रहमान और राना नासिर जैसे नडर लीडर फाउंडर ग्रुप का कीमती सरमाया हैं, जबकि आसिम अनीस, चौधरी नईम गुल और अमजद खलील गोल्डन ग्रुप की सूरत में हमारा बेहतरीन असासा, जबकि वसीम मेहर की खिदमात किसी से ढकी छुपी नहीं। उन्होंने मजीद कहा कि मेटल इंडस्ट्री की 100% वोट अपने खाते में डालने वाले पहले ये तो वाजिया करें कि आज तक उन्होंने मेटल इंडस्ट्री के लिए किया क्या है। इस मरतबा चैम्बर इंतखाबात में हैरान कुन नताइज आएंगे। सदर गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स मियां उमर सलीम ने चैम्बर ऑफिस में गेपको सहूलत डेस्क कायम करने पर गेपको चीफ मोहसिन रजा खान का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि इस सहूलत डेस्क पर तैनात गेपको ऑफिसर चैम्बर ऑफिस में सुबह 11 से दोपहर 1 तक बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल का फौरी तदारुक करके बिजनेस कम्युनिटी के लिए आसानियां पैदा करने में मसरूफ है। गुजरांवाला की बिजनेस कम्युनिटी को चाहिए कि वो गेपको के मुतल्लिक मसाइल के हल के लिए फौरी तौर पर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में कायम गेपको सहूलत डेस्क से ज़्यादा इस्तेफादा हासिल करें। उन्होंने बताया कि गेपको सहूलत डेस्क ड्राइविंग लाइसेंस काउंटर की तर्ज पर दीगर इदारों के सहूलत डेस्क के क़याम के लिए अदारों के सरबराहान से मुसलसल राब्ते में हैं। मुस्लिम लीग नून के MPA हाजी मोहम्मद नवाज चौहान ने कहा कि मुस्लिम लीग नून को मजीद फ़ाल और मुस्तहकम करने के लिए ज़िली तंजीमों को मुतहर्रिक और साथ लेकर चलेंगे। पार्टी वर्कर्स हमारा असासा और सरमाया हैं, कारकुनों की हौसला अफजाई जारी रखेंगे।
انہوں نے سینئر نائب صدر کا عہدہ ملنے پر مبارکباد کے لیے آئے پارٹی رہنماؤں سے تبادلہ خیال کرتے ہوئے کہا کہ گجرانوالہ مسلم لیگ نون کا کلا تھا اور ہمیشہ کلا رہے گا۔ ضلعی تنظیموں کے عہدیداران سے مشاورت کر کے تنظیم سازی کا دائرہ کار قومی اسمبلی کے حلقوں اور یونین کونسل کی سطح تک بڑھائیں گے اور پارٹی ورکرز کو آگے لائیں گے۔ چیئرمین جی ڈی اے واسا علی اشرف مغل نے کہا کہ مونسون کے پیش نظر مختلف علاقوں میں محکمہ واسا کے کیمپ فعال کر دیے گئے ہیں۔ بارش کے پانی کی نکاس اور سیوریج سسٹم کی بحالی کے لیے افسران پر مشتمل ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ عوامی مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کروایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ عید الاضحیٰ کی چھٹیوں میں افسران ملازمین کی ڈیوٹیاں لگا دی گئی ہیں تاکہ شہریوں کے مسائل فوری طور پر حل ہو سکیں۔ شہریوں کو پینے کے صاف پانی کی فراہمی کے منصوبے پر کام جاری ہے۔ بیشتر مقامات پر پرانے پائپ لائنوں کی تبدیلی کی جائے گی۔ چیئرمین جی ڈی اے نے کہا کہ محکمہ واسا کی بہتری کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام جاری ہے۔ شہر کی تعمیر و ترقی میں تیزی سے کام جاری ہے۔ وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک یونین گیپکو کے عہدیداران کی ایکسین فیصل نفیس سے ملاقات ترقی ملنے پر مبارکباد دی۔ وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک یونین گیپکو کے ریجنل سینئر وائس چیئرمین میاں طاؤ الرحمان کی قیادت میں یونین کے مختلف عہدیداران کے وفد نے ایکسین فیصل نفیس کو مبارکباد دیتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے میاں طاؤ الرحمان نے کہا کہ فرض شناس گیپکو افسران ہمارے سر کا تاج ہیں۔ گیپکو کی بہتری کے لیے یونین بھرپور طریقے سے اپنے ان افسران کے ساتھ ہے۔ گیپکو کمپنی اور یونین کے درمیان انتشار ڈالنے والے اپنا قبلہ درست کریں اور ایسی ناکام کوششوں سے باز رہیں۔ ریجنل پولیس آفیسر ریاض نذیر گاڑا نے کہا کہ خون کا عطیہ مجبوری نہیں، اللہ کی رضا کے لیے دیں۔ اس چھوٹی سی نیکی میں معاشرے کے کسی نہ کسی فرد کی خوشی وابستہ ہے۔ سندس فاؤنڈیشن کیمپ میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے عطیہ خون کی صورت میں اپنی جانوں کا صدقہ دینے کا موقع دیا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس بابرکت کام سے تھیلیسیمیا کی بیماری میں مبتلا بچوں کی زندگی میں خوشیاں بھر دیں۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے دیے ہوئے خون کے عطیے کی وجہ سے اگر ایک بچے کی بھی جان بچ جائے تو ہم نے پورے معاشرے کو بچا لیا۔ آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ بھائی اور حقیقی بوڑھی ماں کو بہیمانہ تشدد سے شدید زخمی کر کے 9,75,000 روپے ہڑپ کر لیے۔ بھائی در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور، کہیں بھی سنوائی نہیں ہو رہی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ہم اپنے نمائندہ رانا حمزہ سے۔ جی حمزہ، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، تھانہ نوشہرہ ورکا کے علاقہ پنجگرائیاں میں حقیقی بھائی مقبول احمد نے اپنے بھائی ذوالفقار کے 9,75,000 روپے زمین کے لیے حاصل کیے، بعد میں انکاری ہو گیا۔ رقم واپسی کا مطالبہ کرنے پر جو ہے وہ طیش میں آ کر اپنے حقیقی بھائی کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ بیچ بچاؤ کے لیے 90 سالہ بوڑھی ماں آئی تو بدبخت بیٹے نے اسے بھی شدید تشدد کا نشانہ بنایا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ جی بہت شکریہ حمزہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ سربراہ سنی اتحاد کونسل صاحبزادہ حامد رضا نے کہا کہ بطور چیئرمین قرآن بورڈ ملنے والی ذمہ داریوں کو مذہبی فریضہ سمجھ کر ادا کروں گا۔ ڈویژنل صدر الحاج سرفراز احمد تارڑ کی قیادت میں مبارکباد کے لیے آئے وفد سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ معاشرے میں نفرت کے خاتمے اور برداشت کے کلچر کو فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ علماء کرام امن و بھائی چارے کے سفیر اور قوم کی بہتر رہنمائی کر سکتے ہیں۔ لادینی قوتوں کا مقابلہ کرنے اور ملک کو امن و سلامتی کا گہوارہ بنانے کے لیے علماء مشائخ متحد ہو کر اپنا کردار ادا کریں۔ یہاں پر وقت ہوا ہے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔